अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माँ बाप की 10 ऐसी आदतें जो बच्चे के तरबियत पर बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव असर डालते हैं, वो मैं आपके सामने आज बताने वाला हूँ। वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा देखिए और इसमें से कोई भी आदत अगर खुदा न खास्ता आपके अंदर पाई जाती है तो आज का आज ही उसको ख़त्म कर दीजिए। इंशाअल्लाह आपके बच्चे की पढ़ाई, आपके बच्चे की ग्रोथ, आपके बच्चे की तरबियत पर इसका बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव मनफी असर पड़ता है। अगर ये छोड़ देंगे आपके बच्चे की तरबियत बहुत बेहतर होने वाली है। तो नंबर 1 सबसे पहली चीज़ है दोस्तों कि बच्चों को हम डिसीज़न लेने से रोकते हैं, फ़ैसला लेने से रोकते हैं। जो भी हमारा फ़ैसला होता है वो उसको ही फ़ौक़ियत देते हैं, वो उस पर हम थोपने की कोशिश करते हैं, उसको खुद हम चुनने का, उसको खुद चॉइस करने का मौका नहीं देते हैं, उसको डिसीज़न लेने का मौका नहीं देते हैं कि वो अपने बारे में फ़ैसला करे कि क्या पढ़ेगा, क्या वो पहनेगा, क्या वो खाएगा, कहाँ पे सोएगा। ये चीज़ें हम उसके ऊपर थोपते हैं कि हाँ तुमको इतना नंबर लाना ही पड़ेगा, तुमको ये सब्जेक्ट लेना ही पड़ेगा, तुमको यही पढ़ना पड़ेगा, तुम्हें इस लाइन में ही जाना पड़ेगा। इस तरह की चीज़ें हम बच्चों के ऊपर थोपते हैं और अपना जो फ़ैसला होता है वो बच्चों के ऊपर लाद देते हैं, जिसका असर ये होता है कि बच्चा उस तरह नहीं पढ़ पाता है, उस तरह ग्रोथ नहीं हो पाती है उसकी, उस तरह पनप नहीं सकता है जिस तरह उसको उसकी फितरत, उसका नेचर जिस तरह है उस तरह वो बन नहीं पाता। और नंबर 2 है बच्चों पे प्रेशर डालना, ज़बरदस्ती प्रेशर डालना कि तुमको साइंस ही लेना पड़ेगा, तुमको ये सब्जेक्ट ही लेना पड़ेगा, तुमको फ़लाँ चीज़ खानी ही पड़ेगी, भूख नहीं भी लगी है तो खानी पड़ेगी, तुमको ऐसे ही कपड़े पहनने पड़ेंगे। ये ज़बरदस्ती का प्रेशर बच्चे के अंदर एक नेगेटिव सोच, एक मनफी सोच पैदा करता है जो उसके नेचर से हट करके है। तो किसी भी मामले में उसके ऊपर ज़बरदस्ती का प्रेशर ना डालें आप अगर बच्चे की अच्छी तरबियत करना चाहते हैं। और नंबर 3 है इमोशनली अवेलेबल ना होना। जिस वक्त उसने कुछ अच्छा किया, किसी सक्सेस को उसने हासिल किया, उस वक्त आप उसके पास सेलिब्रेट करने के लिए मौजूद नहीं थे। मिसाल के तौर पे बच्चा अच्छा नंबर लेकर के आया, उसने कहा कि अम्मी से कहा कि अम्मी देखिए मैंने इतना नंबर लाया है, वालिद से कहा कि वालिद मोहतरम मैंने देखिए इतना नंबर लाया है, ये काम किया है, फलां काम किया। किसी सक्सेस को उसने आपके सामने ज़ाहिर किया और आप मोबाइल में लगे थे, ठीक है बहुत अच्छा जाओ, इतना सब बोल करके आपने छोड़ दिया। उससे उसका वैल्यू, उसका इमोशन घट जाता है। आप उसको सेलिब्रेट कीजिए, उसकी तारीफ़ करने के लिए उसके पास मौजूद थे, या अपने काम में आप बिज़ी थे, अपने जॉब में बिज़ी थे, आपके पास बच्चा उस सक्सेस को सेलिब्रेट नहीं कर सका, आप उसके पास मौजूद नहीं थे। ये बच्चे के अंदर एक नेगेटिव थिंकिंग पैदा करता है, एक मनफी सोच पैदा करता है जो तरबियत पे बहुत बुरा असर करता है। आप उसके टच में रहिए, आप उसके लिए अवेलेबल रहिए, आप उसके माँ बाप हैं, उसकी छोटी मोटी सक्सेस को आप सेलिब्रेट कीजिए। यही एक अच्छे बाप माँ का फ़र्ज़ अव्वलीन है। और नंबर 4 है कि बच्चा आपकी मौजूदगी से डरने लगे। माँ भी कहती है रे बदमाशी नहीं करो, बाप आज घर में है, बाप आ रहा है देखो, या बाप बोलता है देखो अभी अम्मी को बोलते हैं ये बात, देखो बाप को बोल देते हैं ये बात, अब्बू को बोल देंगे ये बात। तो उसकी मौजूदगी से बच्चा अगर डरने लगेगा, ये चीज़ आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है दोस्तों। बच्चा आपकी मौजूदगी से खुश होना चाहिए कि आज मेरे अब्बू घर पे हैं, आज मैं ये काम करूँगा। कुछ ऐसा कीजिए कि वो डरे नहीं आपसे, आपकी मौजूदगी से वो खौफ में ना आए बल्कि खुश हो। अगर डरता है तो अपने अंदर इस चीज़ को तब्दील कीजिए, बदलाव कीजिए, वो जिस तरीके से भी हो सकता है। और नंबर 5 है कि बच्चा का कोई मसला लेकर के आपके पास आता है, आप उसको डरा देते हैं, डांट देते हैं। कोई बात, कोई शिकायत लेकर के आया, आपने वजाओ यहाँ से भागो, आपने उसको भगा दिया, डांट दिया, तो फिर वो क्या होता है, फिर वो बोलना छोड़ देता है बच्चा, फिर वो चुप गुम रहना शुरू हो जाता है, फिर वो सहमा सा रहने लग जाता है, वो अलग थलग रहने लग जाता है, वो गुमनाम रहने लग जाता है, अकेलापन उसे अच्छा लगने लगता है। इस तरह हरगिज़ ना कीजिए दोस्तों, उसकी बात को सुनिए और अपने हिसाब से उसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। और नंबर 6 है अगर आपके अंदर कोई ज़हनी मसला है, आपके अंदर कोई चिड़चिड़ापन है, आपके अंदर कोई बीमारी है, गुस्से की बीमारी है, आपके अंदर कोई भी ज़हनी मसला है, नफ्सियाती मसला है, आप उसका इलाज कराइए। ना ये कि आप अपना चिड़चिड़ापन बच्चों के ऊपर झाड़िए, आप अपना डिप्रेशन बच्चों के ऊपर उंडेल दीजिए, आप अपना प्रेशर दूसरे बच्चे के ऊपर निकाल दीजिए। इस तरह से बच्चे की तरबियत नहीं होती है। आपके अंदर कोई बीमारी है, किसी ज़हनी परेशानी में मुब्तला है, आप उसका इलाज कीजिए, डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए, आप मिलिए और उसको ख़त्म करने की कोशिश कीजिए, वरना आप अपने बच्चे की तरबियत नहीं कर पाएंगे। इस चीज़ से डरने, घबराने और परेशान होने की क़तन ज़रूरत नहीं है और शर्माने की भी ज़रूरत नहीं है। आप उसको ख़त्म कीजिए, आपके अंदर का ज़हनी कोई मसला है, वरना आप बच्चे को नुकसान पहुँचाएँगे, बच्चे की तरबियत को नुकसान पहुँचाएँगे। और नंबर 7 है अगर आपके अंदर कोई बुरी आदत है, ड्रग्स है, शराब है, गांजा है, ताड़ी पीते हैं, इस तरह की कोई भी नशीली चीज़ की आदत है, खुदारा छोड़ दीजिए। आपका बच्चा कभी तरबियत नहीं पा सकता है अगर आपके अंदर खुद बुरी आदतें हैं। आपका बच्चा अकेला रहने लग जाएगा, आपके पास आने से डरेगा, आपके पास सटेगा नहीं, आपके पास बैठेगा नहीं, क्योंकि आप तो नशे में रहते हैं।
آپ کے پاس کہاں سے آئے گا؟ آپ کی عزت اس کے دل میں پیدا نہیں ہو سکتی، آپ کی محبت اس کے دل میں پیدا نہیں ہو سکتی، آپ کسی طرح اس کے لیے اویلیبل نہیں ہوں گے، آپ ایموشنلی اٹیچمنٹ فیل نہیں کریں گے آپ. تو یہ سب سے بڑی بری عادت ہے. اگر آپ کے اندر کوئی گندی عادت ہے، بری عادت ہے، 100% آج ہی آپ کو چھوڑنا ہوگا اگر آپ اپنے بچے کو اپنا بنا کے رکھنا چاہتے ہیں. اور نمبر 8 ہے، بچوں کو جسمانی تکلیف دینے سے پرہیز کیجیے. آپ اس کو مارنے سے، بے دھڑک اپنا فرسٹریشن اتارنے کے لیے جب چاہے اس کو پیٹ دیا، جوتے سے، چپل سے، ڈنڈے سے، ہاتھ سے، جو ہاتھ میں آیا آپ نے بے تحاشا اسے مارا، اور یہ بھی نہیں دیکھا کہ کہاں لگ رہا ہے، کس طرح لگ رہا ہے، اس کا کیا اثر بچے کے اوپر ہوتا ہے. کافی دیر تک وہ ذہنی پریشانی میں مبتلا رہتا ہے. آپ کچھ بھی نہیں کرتے ہیں، صرف اپنا فرسٹریشن بچے کے اوپر اتارتے ہیں، کسی اور کا غصہ آپ اپنے بچے کے اوپر اتارتے ہیں. کیونکہ بچہ آپ کو پلٹ کے مار نہیں سکتا ہے، بچہ پلٹ کے آپ کو گالی نہیں دے سکتا ہے، بچہ پلٹ کے آپ کو 2 بات نہیں کہہ سکتا ہے. اس لیے اپنا سارا غصہ، دوسروں کا غصہ، اپنا فرسٹریشن بچے کے آپ اوپر اتار دیتے ہیں. یہ بہت ہی ڈینجر ہے بچوں کے لیے، اس کی تربیت کے لیے، لہٰذا اس کا خیال رکھیے دوستو. نمبر 9 ہے، بچے کے اندر کوئی بیماری ہے، آپ فوراً اس کے اوپر توجہ دیجیے. اگنور مت کیجیے کسی بیماری کو کہ ہاں ہوتا رہتا ہے، ارے اس طرح تو ہوتا رہتا ہے، ارے چکر تو آتے رہتے ہیں، ارے بچے میں سر میں درد تو ہوتا رہتا ہے، ارے بچے میں پیٹ میں درد تو ہوتا رہتا ہے. اگر وہ کنٹینیو کسی بیماری کے بارے میں آپ کو بتا رہا ہے، آپ اس پہ توجہ دیجیے، ڈاکٹر کے پاس جائیے. ہو سکتا ہے کہ کوئی بڑی بیماری ہو جو بار بار اسے پریشان کر رہی ہے، اور آپ کے اگنور کرنے کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ وہ کسی بڑی بیماری میں مبتلا ہو جائے اور بعد میں آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑے. تو لہٰذا کوئی بھی بیماری کی طرف اگر وہ خیال پہنچائے، آپ کے ذہن کو پہنچائے، آپ فوراً اس پہ توجہ دیجیے اگر اپنے بچے کی صحت کا خیال رکھنا چاہتے ہیں. اور نمبر 10 ہے دوستو، جو بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے، کہ میاں بیوی کے ہر وقت کے جھگڑے. آپ سوچتے ہیں کہ بچہ آپ کے بغل میں بیٹھا ہے، آپ دونوں جھگڑا کر رہے ہیں، لڑائی کر رہے ہیں، باتیں کر رہے ہیں، ایک دوسرے کو گالی گلوچ کر رہے ہیں، تو کیا اس کا اثر بچے کے اوپر نہیں پڑتا ہے؟ 100% بچوں کے اوپر اس کا اثر پڑتا ہے. بچہ اس کا اثر لیتا ہے، ہر وقت اس کا ذہنی تناؤ بنا رہتا ہے، پڑھنے میں اس کا دل نہیں لگتا ہے، کسی پازیٹیو چیز میں اس کا دل نہیں لگتا ہے، کیونکہ آپ ہر وقت اس کے سامنے لڑتے ہیں. آپ یہ سوچتے ہیں کہ بچہ کیا سمجھ رہا ہے، بچے کے دماغ میں کیا آ رہا ہے، لیکن وہ بیٹھ کر کے جو ایک کونے میں بیٹھ کر کے سن رہا ہے آپ کی باتیں، آپ دونوں کو جھگڑتے ہوئے دیکھ رہا ہے، اس کا ایک نیگیٹو اثر آپ کے بچے کے اوپر پڑ رہا ہے انڈائریکٹلی، جو آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے، جس کا اثر بعد میں ہوتا ہے. یہ بہت ہی زیادہ ڈینجر چیز ہے کہ بچے کے سامنے میں ماں باپ جھگڑیں یا لڑائی کریں. یہ بہت ہی ڈینجر ہے. اگر باپ ماں کو مارتا ہے، جسمانی تکلیف دیتا ہے، اس کا اور بھی زیادہ اثر بچے کے اوپر پڑتا ہے، اور وہ ایک نیگیٹو تھنکنگ میں لگ جاتا ہے، اس کے دماغ میں بیٹھ جاتا ہے، اور اس کی عزت یا تو باپ کی عزت نہیں ہوتی ہے، یا پھر ماں کی عزت نہیں ہوتی ہے کہ یہ تو مار کھانے والی چیز ہے، یا باپ کی نہیں ہوتی ہے، یہ تو صرف ظالم ہے، میری ماں کو تکلیف دیتا ہے. تو دوستو، اپنے بچے کے لیے وقت نکالیے، بچے کے لیے تھوڑی سی تربیت پہ توجہ دیجیے. آپ کا بچہ ہے، آنے والی زندگی میں آپ کا سہارا بننے والا ہے. ہر اعتبار سے آپ اس کی اچھی تربیت کیجیے، تھوڑی سی قربانی دیجیے، اپنے اندر کوئی غلط عادت ہے اس کو بدل دیجیے. انشاءاللہ آپ کا بچہ ہر اعتبار سے صحیح ہوگا، صحت مند، تندرست ہوگا، اچھے نمبر بچوں کے آئیں گے، اور سماج کے لیے بھی وہ اچھا ہوگا. ہر اعتبار سے، اخلاقی، ذہنی اعتبار سے آپ کے لیے بھی بہتر ہوگا. اگر اچھی تربیت کریں گے تو آپ کا بچہ آپ کا ہاتھ چوم لے گا انشاءاللہ. تو دوستو، اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کر دیجئے اور شیئر کر دیجئے، شاید بچے کی زندگی بن جائے کسی کی، اور کسی کی بری عادت چھوٹ جائے. چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا دیجئے، تاکہ جو بھی ویڈیو ڈالیں تو آپ تک پہنچے. کوئی بھی بات پوچھنی ہو، کہنی ہو، بلا جھجک کمنٹ باکس میں کہیے، اور نہیں تو کم سے کم ماشاءاللہ لکھ دیجئے، اور دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.